अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम राज बाकिया के साथ मैं हूं माजिद अली और आज मेरे साथ मौजूद हैं हमारे प्यारे भाई आरिफ भाई और जावेद भाई। पिछले दिनों आपने किसी प्रोग्राम में देखा होगा, उन कुछ लोगों ने कहा कि जो है ना आरिफ हमारा शागिर्द है जी। ऐसे ही कोई मुंह उठा के कोई अगर कह दे तो हम किसी से कोई बात कहने का है नहीं, कोई भी अपनी जगह पे खड़े होकर कुछ भी बोल सकता है। मगर मैं एक बात बताता चलूं, उन लोगों से ज़्यादा आरिफ मेरा शागिर्द है, उन लोगों से ज़्यादा आरिफ खुद काम जानता है। और वो बार बार लोग यही फरमा रहे थे कि जी वो आरिफ हमारा शागिर्द है। आरिफ जी पहले ही उस्तादों के, पहले बड़े उस्तादों का शागिर्द है और सिर्फ वक्ती तौर पे उनके साथ आरिफ सिर्फ स्क्रीन पर था। ऐसे ही आरिफ भाई? जी जी। कभी कोई ऐसी बात थी नहीं, कि कोई आपसे ऊपर हो, हालांकि आप उनसे पहले का काम जानते हैं? मैं उन को पहले काम करे ना, मैं वीडियो च पहली दफा आया। तुसा पहले काम करें दे आवे ना, जी, जी। तुसा पहले दे काम जान दे आवे। जी, जी। तुसा कोई ओदे शागिर्द तक है नहीं कोई ना कोई। जेड़ा बंदा बार बार नारे मार के आके कि जी साडा शागिर्द है। नहीं जी, ये असली मकाम ते हुण आए, अभी ये अपनी असल जगह पे आया है। भाई मेरी बात सुनो जी जहाँ माजिद भाई, जी जी, बताएं भावे बताएं। जानू बाबा है ते भावे मैया ते जवेद भावे है, काली जवेद बाबा है, है, भावे हाजी काली बाबा है ते भावे हाँ जवेद हाजी बाबा था सुनो हाजी बाबा है ते भावे जी। अवैस अवैस है ही, ते बिल्कुल गाले ओ सारे शर्गिते दिन। बिल्कुल ऐसे ही है, ठीक है ना? बिल्कुल ऐसे ही है, भावे बिल्कुल ऐसे ही मैं है। खड़ो तो मैं शर्गित पहला तेडा जी है जी। ना, ते सिर्फ आरिफ भाई वो ताकत जड़ी है वीडियो में उनके साथ ऐसे आए। सुनो हाँ वीडियो के जी उन्होंने साथ कटे जी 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 ते लिहाजा मैं बात एक करा जी जी। ते उनमें जानू को ज्यादा ताकत मैं रखे ना। वो तो हमें पता है, जावेद भाई को पता है, हम सबको पता है, उनसे बहुत ज्यादा आप काम जानते हैं, बहुत ज्यादा चिल्ले आपने किए हुए हैं। माजिद भाई हैं? आप इनसे पूछें कि आपको ले गए हैं या खुद गए हो? ये मुझे तो ये लग रहा है कि इसका उस टाइम दिमाग मऊफ था, इसका दिमाग उस देखिए टाइम मेरे माजिद ख्याल भाई, से, ये मुझे तो मुझे बच्चा ये है लग रहा है, क्योंकि अगर ये होश में होता इस तरीके का बयान कभी भी इससे नहीं ले सकते थे। ऐसी बात है, ये तो मैं जानता हूं जावेद भाई। ये तो आरिफ हमेशा, हम जब भी अगर उन लोगों ने मेरे साथ अगर काम किया भी है ना, पीछे आरिफ तुम होते थे, पीछे से सारा काम तुम संभालते थे ना। जी जी। चाहे वो स्क्रीन के आगे मैंने उनको रखा था, वो भी मेरे शागिर्द हैं, मैंने स्क्रीन के आगे उनको रखा था, जैसे आप है स्क्रीन के आगे, अब आरिफ है स्क्रीन के आगे। पीछे सारा मैं काम हमेशा मैं पीछे से ये होता था, पीछे सारा काम मैं आरिफ करता था। जेने जेने दूरा पर जितना फुल धागा करेंदे थे कितने चिल्ले वगैरह कड़े में आरिफ पीछे से लगाता था सारे। कवर कर लेना मैं कवर करेना मैं तो ओ वीडियो के सामने वो दिखेंदे। और पिछले जैसे प्रोग्राम में उन्होंने बार बार एक बात पे जोर डाला कि जी आरिफ हमारा शागिर्द है, अब हमारा नाक नहीं कटवाना। भाई ऐसी कोई बात है ही नहीं। तो मुझे ये बताएं, जब कोई बंदा अपने असल उस्ताद के पास आता है, तो आप भी अगर 3 साल मेरे से सीख के गए, मेरे से काम सीख के इजाज़त लेके गए, अपना काम किया है, तो इसका मतलब थोड़ी है कि आप वहाँ पे जाके और दूसरे जो आपके साथ मेरे शागिर्द हैं उनको कहें कि नहीं जी ये हमारे शागिर्द हैं। ऐसे कैसे हो सकता है? ये तो एक नामुनासिब सी बात है। ये वीडियो बनाने की हमें ज़रूरत नहीं थी, ये वीडियो हमें बनाने की ज़रूरत ही नहीं थी, मगर आप लोगों के सामने ये चीज़ क्लियर करनी थी कि भाई आरिफ सिर्फ मेरा शागिर्द है, उनका कोई शागिर्द नहीं है। आरिफ को जितना इल्म दिया गया है मैंने दिया है, और जितनी इस टाइम इसके पास ताकत है मेरी दी हुई है। आप खुद नाज़रीन को बताएं आरिफ भाई। जय माजिद भाई ने साहब दा उस्ताद ही माजिद भाई है, मेरा उस्ताद भी माजिद भाई है। जितनी ताकत इन्हें दी है मैं को देती है, जावेद भाई को देती है, और जानू बाबे को देती है, काले बाबे को देती है, हाजी बाबे को देती है, सबको इन्हें देती है। अब कोई खड़े होके वीडियो में ज़बरदस्ती किसी से बयान दिलाए और बाद में उस बयान पे जी कायम हो जाए, मुझे तो, मैं जब मैंने वीडियो देखा जावेद भाई, मैं सीरियसली मेरा जहन में अजीब सा एक दिमाग मेरा जो है ना काम, मैंने कहा यार एक अगर अपने असल जरूर आता है इन जी बातों का कि बीच सवाल भी कुछ ऐसे गए हैं कि जो लोगों के पास गलत नहीं चीज होते। पहुंचती है। हमेशा बात बंदा वो करे जो सही हो,
بھلے ٹھیک ہے آپ کو ہم نے اجازت دی, آج آپ اپنا کام کر رہے ہیں, ہم نے کبھی بھی کسی کے کام میں کبھی رکاوٹ جاوید بھائی نہیں کرنے نہیں ڈالی. جو بھی معاملے ہوئے ہیں کبھی ہم نے کسی کا نام لے کے یہ نہیں کہا کہ فلاں بندے نے ایسے کیا ہے یا فلاں بندے نے ایسے کیا ہے, مگر ایک اچھے خاصے عالم بندے کو جو خود عالم ہے, خود کام کرنے والا ہے, اس کو آپ کھڑے ہو کے اسکرین کے آگے کہیں کہ یار فلاں بندہ جو ہے نا میرا مجھے شاگرد. پتہ نہیں چلا کہ ان کو بھی سمجھ نہیں آئی بھی ان کے ساتھ کیسے گیا ہے کہ کیسے نیچے چلا گیا ہے. نہیں ایک یہ عارف, بھول ہوئی ہے ان سے. ایک میں اور چیز بتاؤں, عارف بھائی اردو بہت کم بولتے ہیں. شاید عارف بھائی جو سرائکی میں بات کریں آپ کو وہ بات سمجھ میں آ جائے, آپ سمجھ بھی جائیں گے. جو بھی یہ سرائکی میں بولتے ہیں وہ بات امید ہے کہ آپ سمجھ رہے ہوں گے, مگر اردو عارف بھائی تھوڑا سا کم سمجھتے ہیں. تو یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر کم سمجھتے ہیں تو کوئی بھی اٹھ کے آ جائے اس کو کہے کہ جی آپ ہمارے شاگرد ہو, حالانکہ ان سے 100 گنا زیادہ کام. یہ مجھے پتہ ہے کہ یہ ننو کو بھی حاضر کر سکتا ہے, ببوت ماتا کو بھی حاضر کر سکتا ہے, کالی ماتا کو بھی حاضر کر سکتا ہے, کالے شیطان کو بھی حاضر کر سکتا ہے. جتنے بھی ہم نے جنات کو قابو کیے ہوئے ہیں سب میرے کنٹرول میں ہیں, میری اجازت کے ساتھ یہ ہر چیز کو حاضر کر سکتے ہیں. یہ میں آپ کو ثبوت کے ساتھ دکھاؤں گا. جن چیزوں کی وہ حامی بھرتے ہیں نا کہ فلاں چیز ہماری, فلاں چیز ہماری, میں کھڑے پیر عارف ننو کو حاضر کر سکتا ہے. کوئی لوگ حامی بھرتے ہیں نا کہ یہ جی ہم نے یہ بڑا چیلنج کر لیا. بھائی چیلنج کی کوئی بات نہیں ہے. اگر میں نے ان چیزوں کو قابو کرنے کے بعد اجازت دی ہوئی ہے تو تبھی آپ کے پاس آئی, ٹھیک ہے نا. عارف کو ہر چیز کی اجازت ہے. جب عارف میرے پاس آیا, میرے بیعت ہوا ہے, ہر چیز ہوئی ہے, عارف ہر چیز کو حاضر کھڑے پیر کر سکتا ہے. ببوت ماتا بھی, ببوت ماتا ان کے بس کی بات بھی نہیں ہے. یار میری بات سنے نا, وہ جڑی جانو بابا ببوت ماتا ہے, بابا ننو ہے, وہ ساری طاقت پچھو میری ہوندی ہے نا. بالکل تساں ہاوے ساری چیزاں دے وچ ساری طاقت میری ہے تو وہ سامنے کریں گا. ایک گال ہے, یعنی کہ یہ دیکھو نا کہ ایک بندہ خود اتنا سب کچھ جاندا ہوئے, اس نو اسکرین دے اگوں آ کے اس نو تساں بار بار جڑا ہے نا لوکاں دے اگوں شاگرد بناؤ, اے بڑا نامناسب کام ہے. نیکسٹ ٹائم میرے کو امید ہے کہ تو کو یہ گال سمجھ آ گئی ہو سی کہ عارف کیا چیز ہے. عارف کوئی عام بندہ کہہ نہیں, وہ سب چیز جان دے, ہر چیز جانتا ہے, وہ ہر چیز کو حاضر کرنا جانتا ہے. ہم اب رات کے اتنے ٹائم میں صرف آپ کو ایک کمال کی چیز دکھانے والے ہیں اس پروگرام کے اندر. شاید آپ کو سمجھ بھی آ جائے گی کہ ان کی طاقت کس طرح ہے. آج میں اپنے جتنی بھی چیزیں ہیں ان سب کے سامنے, آپ کے سامنے میں ان کو اپنے ہاتھوں سے چیزیں طاقت ہینڈ اوور کروں گا. اور انشاءاللہ عارف بھائی اب آپ کو صرف راز باقیہ کے اوپر ہی نظر آئیں گے. یہ بات نہیں ہے کہ عارف کو آپ کو ادھر یا ادھر کہیں پہ نظر آئے, نہیں. عارف بھائی کی اصل جگہ راز باقیہ ہی ہے, جی جی, کیونکہ ان کی بنیاد ہی یہی ہے. جی جی جی, میرا کام ہی زیادہ جڑا ہے نا راز باقی چے, ان کی بنیاد ہی لہذا جڑا یہی ہے. میں جانوں دے کٹھے گیا, عارضی توڑ گیا. یہ بھی میرے سے اجازت لے کے گئے تھے. جی جی, یہ بھی نہیں کہ یہ اگر اس کے پاس گئے ہیں تو انہوں نے اجازت نہیں لی, نہیں. اس کے پاس جانے تک بھی صرف اجازت لے کے گئے تھے کہ وقتی طور پہ استاد جی میں جا رہا ہوں, میں نے واپس آنا ہے. میں نے کھلے دل سے آپ کو اجازت دی تھی. جی جی, ایسی بات ہے نا. اب دیکھو اس کے بعد جو ہے نا وہ جو ہے نا ایک ویڈیو بنا کے اور وہ کہیں جی آپ جائیں تو آپ ہمارا نام, اس کا نام پہلے ہی روشن ہے بھائی, آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کا نام پہلے ہی روشن ہے, وہ ہر چیز جانتا ہے, وہ ہر کام جانتا ہے اور وہ کام کرنا بھی جانتا ہے. اگر میں آپ کے ساتھ, آپ اگر اتنے بنتے بھی ہیں تو آپ کے سامنے میں بٹھا کے جو چیز یہ حاضر کرے آپ کر کے دکھائیں, آپ کو پتہ چل جائے گا. ماجد بھائی پہلی گال تو ہے کہ تو کچھ چیزیں دیتے ہیں اور انشاءاللہ اللہ خیر کرے تھی, لیکن آج تک میں کو یاد کو نہیں کہ میں کہیں ایسی چیز کو واپسی ہٹا ہوں جی یا ان سے ہرا ہوں جی یا ان کو کنٹرول نہیں کیا. یا اگر ہاں میں یہ کہتا ہوں کہ کوئی بھی بندہ, کوئی عالم میرا مقابلہ کرنا چاہے تو میں کھلے دل سے کرنا چاہتا ہوں. جی, اگر ان چیزوں سے جو چیزیں اوپر والی ہیں ان کے ساتھ ان کا مقابلہ کرنا چاہے تو ہمارے ساتھ بیٹھ کے کر سکتے ہیں. وہ جاتا ہے نیچے یا میں جاتا ہوں. میں وہی کہتا ہوں سمپل, میں چلو ایک چیز کہہ دیتا ہوں کہ بھائی جاوید کھڑا ہے,
جاوید کو آپ جاوید کے اندر سے روح نکالیں, آپ اسکرین کے آگے لے آئیں, جاوید کا ہی روح نکال کے آپ اسکرین کے آگے آپ لے آئیں, پھر اس کو واپس ڈالیں. آپ کریں اتنے, اگر استادوں سے ہٹ کے اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم بڑے استاد بن گئے تو آپ کریں, چیزیں آپ کو پتہ چل جائے گا. بالکل ہے, کام ہمیشہ وہ لوگ جو اصل کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں نا ناظرین, وہ کبھی بھی بار بار ایسی بھڑکیاں نہیں مارتے, یہ نہیں کہتے کہ یہ فلانا تو ایسے ہو جا, فلانا تو ایسے ہو جا, ایسے نہیں کرنا چاہیے. ہمیشہ اس کام کو آپ کو سنبھال کے چلانا چاہیے جس کام کو آپ جانتے ہیں. استادوں کی جو عزت کرتے ہیں نا وہ لوگ ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں, وہ چند لوگ ہیں. باقی بیچ راہ میں تو چھوڑنے والے جو مقصد حاصل کر لیتے ہیں وہ ہمیشہ جو ہے نا, وہ جو موسمی مینڈک نہیں ہوتے جاوید بھائی, جی موسمی مینڈک, اگر 4 سال ہم نے کسی کو طاقت دی ہے, پالا ہے, اسکرین پہ کھڑا کیا ہے, تو وہ بھی ناظرین کو پتہ ہے. ناظرین ماجد بھائی وہ تو طاقتیں ہم نے لے لی تھی, جی وہ تو سب ان کو پتہ ہے, آپ کو پتہ ہے, جی ان کو بھی پتہ ہے. وہ طاقتیں تو میں نے لے لی. بالکل. آپ کس طرح سے پھر آپ کے سامنے جوڑے تھے, ناک رگڑے تھے, آپ پتہ نہیں ہے. وہ طاقتیں تو میرے پاس ہے, میں نے ٹھیک ہے اگر تمہارے کہنے پہ 1-2 چیزیں دی ہیں, باقی تو نہیں. باقی تو چیزیں نہیں ہے نا, کوئی بھی چیز نہیں میری ہے. یہ ہے کہ وہ میں پتہ نہیں کہہ رہے کس موڈ سے آپ کے کہنے پر دے دیے. بالکل ایسے. اب ورنہ میں ناظرین تو کسی وہی کو نہیں ساری دیتا. چیزیں میں آپ لے کو لیتا ہوں, وہ اصل چیزیں دیتا نہیں ہوں میں آپ کو اصل چیزیں انشاءاللہ عارف کے تھرو ہی آپ کو دکھاؤں گا. یہی عارف, انشاءاللہ یہی عارف ساری کی ساری چیزیں آپ کو کھڑے پیر نہ دکھائے, پھر آپ نے کہنا ہے. عارف آپ کو چیزوں کو بالکل ہوا میں بیچ میں ڈال کے نا یہاں سے گم کرے گا, جیسے جاوید بھائی کو یہ طاقت ہے. عارف بھائی آپ کو انسان کو, سوئے ہوئے انسان سے روح نکال کے واپس ڈال کے دکھائے گا, جیسے جاوید بھائی نے بھی کیے ہوئے ہیں. مجھے بتائیں شعیب کو ہم نے پچھلے پروگرام میں کہاں سے لے کے آئے تھے؟ بڑی دور سے لے گیا ہے. لے کے آئے, بالکل آسمان سے ٹپکا, آسمان سے لے کے کہیں سے آیا تھا, وہ کہیں سے نہیں آیا, سیدھا اوپر سے وہاں لے سے آیا. ایسی چیزیں ہیں ہمارے پاس, ایسی چیزیں ہیں جو سیدھا وہاں سے اٹھا کے یہاں پر آپ کے سامنے, اسکرین کے سامنے آپ کے پاس لے آئیں گے. اس لیے ماجد بھائی کوئی بھی نہیں کر سکتا, یہ مجھے امید ہے, کوئی بھی ایسا کام مگر نہیں آپ لوگ کر سکتا. سکتے ہیں, ہم کرتے آپ لوگ ہیں. کر سکتے ہیں, آپ جی لوگ جی. وہ طاقت جانتے ہیں, آپ کے پاس وہ طاقت ہے, آپ کے پاس استاد کا سایہ ہے. میں ہمیشہ سائے کی طرح پیچھے ان کے کھڑا ہوتا ہوں ہمیشہ. یہ نہیں ہے کہ میرے ہاتھ میں اگر کیمرے ہے تو سمجھیں کہ میں جو ہے نا ان کے ساتھ نہیں ہوتا. بہت ساری جگہیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہم نے مل کے کام کرنا ہوتا ہے. بالکل ایسے ہوتے ہیں نا, ایک سے بھلے 2, 2 سے بھلے 3, 3 سے بھلے 4, جتنی زیادہ طاقت ہوگی, کیونکہ جو مخلوقات ہوتی ہے ناظرین, اس کی طاقت کا آپ اندازہ عام بندہ نہیں لگا سکتا. بالکل عارف بھائی بالکل کتنا مشکل کام ہے, بہت مشکل کام. کسی چیز سے مقابلہ کرنا عام بندے کی بس کی بات ہے نہیں. اس لیے ان طاقتوں کا ہونا, ان چیزوں کا ہونا بہت زیادہ لازم ہے. اور سب سے بڑی بات, وہ بھی 25 سال لگ سن, جڑا نواں بندہ عام بندہ ہے, جڑا بھی 25 سالوں کو لگ سن سیکھ دیا. اب ناظرین میں ایک بات جی کہتا بتائیں ہوں کہ عارف بھائی کو بھی, آپ تو ویسے ہمارے استاد ہو, جی آپ بھی ان کو سمجھائیں, اور میں بھی یہ نہیں کہتا اب ہوں ماشاءاللہ یہ آگے کہیں بھی جائے, جہاں بھی جائے, لیکن شکایت نہیں کرنی چاہیے. یہ نہ کہے کہ بھئی وہ نہیں, عارف بھائی جیسے شکایت طریقہ نہیں ہے. کرتے کبھی بھی. انہوں نے, میں پورے ان کا وہ چیز اگر میں نے پیار سے ہم سے نا خون بھی مانگے وہ بھی دے ان گے. کی میں نے باتیں سنی, اس میں مجھے اوور آل ایسے لگ رہا تھا کہ زبردستی سے اس سے بلوایا جا رہا ہو, زبردستی بلوایا جا رہا ہو. میں بار بار یہ چیز نوٹ کر رہا تھا. یا یہ میں کسی سمجھ رہا تھا دبو کہ میں یار چلا ایسے گیا ہے, یا یہ بھی بک چکا ہے, کوئی نہ کوئی راز تو ہے ہی. نہیں کوئی شے نہیں. اب جو چیز ہے ظاہر سی بات ہے, اسا میں جڑا کام تو کیتا ہے اپنے عارف ایمان بھائی دے نال بات کیتا یہ ہے کہ آپ کے منہ سے یہ لفظ کیسے نکلے. چلے جاوید بھائی جو نکلے, اب تو ساری چیزیں انہوں نے کھل کے کہہ دیا ہے, کھل کے بتا دیا کہ کون کون کس کا شاگرد ہے. اس سے بڑی بات تو نہیں ہو سکتی جاوید بھائی. اسکرین پہ بتا رہے, جس کے سر پہ وہ کھڑے ہو گئے, انہوں نے ویڈیو میں کہا, اس نے کھل کے بتا دیا ہے. ناظرین کو بھی پتہ چلا ہے. یہ ناظرین ہم سے 100 گنا سیانے,
इनको कोई दुनिया का बंदा पागल नहीं बना सकता। ये जो स्क्रीन पे बैठ के हमें देख रहे हैं, ये बड़ी इनकी जो है ना ताकत है, हिम्मत है, और बड़ी इनकी सोच है। ये पढ़े लिखे लोग हैं सारे, ये देखो, ऐसे हम आम तो- लोग नहीं है। हम तो इस नाजरीन के लिए भी हम दुआ मांग के जाते हैं, बिल्कुल आते हैं जी। तो इनके लिए पहले दुआ मांगते हैं, फिर अपने लिए मांगते हैं। इंशाल्लाह ऐसे ऐसे काम आरिफ, आपके रुके हुए मसले भी आरिफ इंशाल्लाह आपको जवेद भाई, आरिफ भाई इंशाल्लाह ऐसे हल करेंगे आपकी सोच से भी ज्यादा। बिल्कुल अच्छी बात। ये बात मैं आपको बताता चलूं, ये कोई आम बंदा नहीं है, जी जी। ये आम बंदे खड़े ही नहीं है। इनके अंदर वो ताकतें, वो जो है ना, इनके सजे खब्बे तो समझे कि चीजें खड़ी हैं इस टाइम। बिल्कुल बिल्कुल अच्छी बात। नाजरीन देखना चीज़ें चाहते हैं, अरे भाई, हम सब कुछ दिखा भी अब सकते हैं। मैं इतना खुद बंदा जो ताकतवर है उसको दूसरा बंदा कहे नहीं जी ये मेरे शागिर्द है, ऐसे हो सकता है? हैरानगी की बात ये है कि मुझे परेशानी की बात ये हो रही है कि उसको खड़े होकर कह रहे आप हमारे शागिर्द, हमारा नाम रोशन करना, हालांकि आपसे 100 गुना ज्यादा वो काम जानता है। बिल्कुल बिल्कुल हैं, आपसे 100 गुना ज्यादा ये बंदा काम जानता है, और वो उल्टा इसको कह रहे हो। बहरहाल ये नाज़रीन यही तो एक, माजिद भाई, यही तो एक सियासत होती है कि दूसरे के मुंह से बुलवाना। हाँ, खुद वो कोई चीज नहीं बोलना चाहते थे, सारा अगर कुछ। उनको कोई है तो खुद बोलें, खुद जवाब भी लें। अगर कहीं कोई ताकत अमजाना चाहता है तो वो भी मैं हाजिर हूँ। जवेद भाई छोड़ें, हम छोड़ें, इस हमेशा बात को छोड़ें। किसी लंबे चक्कर में पड़ने की कोई जरूरत ही नहीं है। मैं तो हमेशा जवेद भाई ऐसे होता है, आरिफ भाई को भी पता है, आपको भी पता है, और जो काली बाबा को, हाजी बाबा को भी पता है, जो चला जाता है मैं पीछे मुड़ के नहीं देखता। जो चला जाता है ना, मैंने उसके पीछे मुड़ के नहीं देखा। जवेद भाई आपको इतना तो पता है, कितने बिल्कुल लोग, पता है। जितने भी आप ये प्रोग्राम उठा के देखेंगे ना, उसमें आपको माजिद मिलेगा, उनकी असल हकीकत, उसका बाप उनको मिल जाएगा, सारा कुछ माजिद नजर भाई, आ जाएगा उनको। ऐसी बात है एक या बात नहीं मैं है? आपको कहूँ, जी नाजरीन भी देख रही है, सुन भी रही है, जी। वो भी शुरू से देख रहे हैं। जी, शुरू से मेरी फर्स्ट डे से देखते हैं सारे। वो छोड़ गए हैं आपको, जी ये स्लिप हो गया है। नहीं, इंशाल्लाह जो स्लिप हुआ एक है, मिनट, बात मैं सच्ची कह रहा हूँ जी या जी झूठी कह जी रहा हूँ। जी अगर इसने एक शॉट दिया, एक बात की तो की, जी। मेरा दिल क्यों नहीं करता कि दूसरों के पास जाने का या बात जावेद भाई करने मेरी का बात या सुनना, अगर सामने ये आने सुन- का। मैं तो अगर- खुद सुन। अपनी एक उंगल भी नहीं दिखाना चाहता। सोचो ना, सही अगर बात ये है। बहस जामे ना तो हार वैसे मैं वाले भी कैमरे के सामने कह रहे हैं, वाले देखो, तू हार वैसे मैं अगर कहती वीडियो में को सबूत कर दे मैं नहीं, ये बात तो अरे भाई मैं आपका जवेद साथ ने नहीं आज तक छोड़ा। मुझे छोड़ के किसी के साथ गया नहीं। मेरी गल सुनना, मैं तक पहले तो वाले कैमरे तो पीछू काम कर जी बिल्कुल करते रहे, कैमरे तो पीछू काम करे बिल्कुल वाला भी। बिल्कुल। मैं सिर्फ वीडियो के सामने ये वास्ते आया भाई कहीं को मैं नजर आऊं, नजर आवा बिल्कुल ते कोई सजन मेरा ही होवे, जी बिल्कुल बिल्कुल। मैं तो ही बस सामने आया जी ना दादा, मैं तो साइड से काम कीते। जी जी मैं क्या अगर मैं मारी बन जा जी पिछू मैनू देखने वाला कोई हो होवे, बिल्कुल देखें, होवे। वो बात आपकी सही है कि हमें खुशी है, मिल के चले। जी मैं ये नहीं कहता कि तुम सामने आया ना, तो मैं कहते हमारे से नीचे चले, हमारे से ऊपर चलो, उस्मान के साथ चलो, सही है। लेकिन एक कदम, हाँ, ये बात एक इम्पोर्टेंट जिगरा रखना है। चाहिए। जैसे आप देखें, मेरे शागिर्द हैं, आपको पीछे भी रखा, आपने कभी इनकार नहीं किया था मुझे जी जी कि भाई मैं पीछे क्यों रहूं, या कभी ऐसी बात नहीं हुई। आपने कहा मैं उनके साथ, उन्होंने वो अलग हो गए आपसे, मैं उनके साथ आगे आना चाहता हूं। मैंने कहा जी आपका दिल कर रहा है तो बेशक चले जाएं, यही बात है। हमारे आपने से मुझे आगे कहा तो मैं वापस चले। आना चाहता हूं, मैं आपके साथ वापस अपने उस्ताद के साथ काम करना चाहता हूं। मैंने आपको दिल से वेलकम किया है, जी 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 अच्छी बात ऐसी बात है। वेलकम नहीं किया आपको, जी अच्छी बात है। दिल से वेलकम किया है। बिल्कुल ये है अच्छी कि बात। भाई आप हमारे शागिर्द हैं, हमारे पास वापस आते हैं, हमारे लिए इससे बड़ी खुशी की बात क्या होनी। बिल्कुल क्योंकि बाप कभी औलाद को दूर नहीं करता। बिल्कुल आप सब लोग मेरी, वो भी मेरी औलाद की तरह हैं। ये नहीं है कि सिर्फ मेरी वो गल सुनो ना, उस्ताद जरा होंदा ना माँ पियो को माँ पियो उन्होंने भी बराबर कुछ होते थे। वक्त नहीं, नहीं, गुजारा ज्यादा है होगा। आपकी कच्चों बिल्कुल। के अंदर, ये बात नहीं है, लेकिन चलो छोड़ो इनको, क्या हम उनकी बात करें या चलें, किसी की। कोई बात नहीं। हमारा नाज़रीन, दिल ना मैला नहीं है किसी का बिल्कुल नहीं, आपको मैं जानता भी। हूँ अल्लाह अच्छे मियां तरीके उनको से। भी हिम्मत दे, इंशाल्लाह सबको अब दे। इंशाल्लाह लेकिन यही। मैं एक बात कह जी। रहा हूँ नाजरीन को, जब तक हमारे उस्ताद हैं हम इनके साथ हैं। जब उस्ताद ने
कहा तो भैया छोड़ दो, मुझे किसी वीडियो पे नहीं देखोगे, मार तो सकता हूँ, किसी की वीडियो पे नहीं आ सकता। नहीं इंशाल्लाह मेरा अब वादा है। इसी नक्शे कदम पे आरिफ भी चलेगा और इंशाल्लाह हमारा इंशाल्लाह साथ हमेशा ऐसे रहेगा। भैया मैं आखिरी वीडियो उन्होंने दो चार वीडियो बनाई है नाल की, मैं तो कहने गया और अगले वीडियो तो आप देख ही नहीं। बिल्कुल बिल्कुल चलें, जो भी मामला आते आपकी अपनी जगह है ना। अरे भाई आपको किसी के पास जाने की जरूरत क्या है, जब राज बाकी आपका अपना है तो आपको किसी के पास जाने की जरूरत क्या है जावेद कोई भाई, जरूरत भी नहीं है। हैं? जब आपके पास इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है, राज बाकी से बढ़कर कोई प्लेटफॉर्म अगर है। ये चाहता है कि मैं आगे आऊं, सुन ये वजह तो हम सोचते रहे हैं एक दफा फ्लड से बोल रहे हैं जी फ्लड तो एक चलो एक जिंदगी का सिलसिला है, ये तो एक चीजें होती रहती हैं, मगर हम अपने काम की हद तक बातें रखते हैं। परेशानी भी दी है वो इतनी चीजें परेशानी इंशाल्लाह है। हम आपके साथ हैं, आपको घर तो पता है बेकार चीजें थी, इंशाल्लाह बाल बच्चे की रही आरिफ भाई, इंशाल्लाह इंशाल्लाह ये- सारी चीजें ठीक हो आरिफ जाएंगी। भाई जो कह रहा है, अगर ये कह आप भी मुझे इजाजत दो, ये कहता है कि बिल्कुल मैं फ्रंट पे हूँ, मुझे खुशी, अगर ये मुझे कहे प्यार से कि मैं इसको अपने कंधे पे बैठा कर भी चलाऊं, ना बहुत अच्छी बात है, चले इंशाल्लाह इसी तरीके से कोई इन दोनों का मुकाबला हमें नहीं है। फिर लोगों भी ने ऐसे खुशी है। फालतू बातें कर ली हैं मगर उन बातों का कोई सिर पैर नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है ना, बातें करना आसान है मगर उनका कोई सिर पैर नहीं है। आज ये क्लियर चीज इंशाल्लाह करनी थी और कोई इनके बीच में ऐसी मुकाबला है, दोनों शागिर्द दोनों बराबर ताकत रखते हैं और सबको पता है कि बगैर इजाजत के ये दोनों एक दूसरे से लड़ भी नहीं सकते। तो मैं इंशाल्लाह हर चीज को इंशाल्लाह इस तरह से राज बाकिया की टीम चलती रहेगी और आरिफ भाई इंशाल्लाह हमेशा आपको इसी तरीके से राज बाकिया की टीम के साथ नजर आते रहेंगे। उम्मीद है कि आप हमारी बातों को पॉजिटिव ही लेंगे, इस बात को नेगेटिव लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग होते हैं जो बैड कमेंट्स करते हैं, जाहिर सी बात है कुछ किसी को पसंद करते हैं, मगर कुछ लोग जो है ना हकीकत से वाकिफ नहीं है अभी भी, जी जी बिल्कुल उनके सामने हकीकत कभी आई ही नहीं है। जी तो अब इंशाल्लाह जो भी मामलात हुए जो भी हो गए उनसे हमने कोई लेना देना नहीं है। जो जिनकी जगह थी वो उस अपनी जगह पर वापस आ चुके हैं, इससे बढ़ के और कोई बात नहीं है। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिएगा, अगले प्रोग्राम में आपसे दोबारा मुलाकात होगी और जो अच्छे कमेंट्स हो गए इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में हम रीड भी करेंगे। हम इस नाजरीन की जितनी भी दुनिया है उनके लिए दुआ मांगते हैं कि अल्लाह मियाँ हमको जो देखता है उनको भी अल्लाह मियाँ सुख दे, उनकी हर परेशानी दूर करे। ऐसे ही ऐसे ऐसे इंशाल्लाह जब हम इजाज़त आते हैं तो ये दुआ मांगते हैं कि अल्लाह मियाँ सबको सुख दे, सुख दे उनके इंशाल्लाह जो भी हालात हैं, बीमार हैं, जो भी मसले हैं, उनके हल कर दे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह नाज़रीन आप भी अगर मैं कह साकू रहा हूं। एक्शन तो ऐसा उन्होंने हाल साफ ही निकाल इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। नाज़रीन आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिएगा, अगले प्रोग्राम में दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज़।